परवरदिगार आलम जल्ले शानु ने इरशाद फरमा दिया, हो मेरे बंदे, अगर तू नमाज में खड़ा हो मेरे सामने आजिज़ी कर, रुकू कर, सजदा कर, तहियात में बैठ के मुझसे मुलाकात कर। फरमाया मेरे बंदे, मेरी तेरी मुलाकात का एक ही जरिया है, एक ही तरीक़ेकार है, एक ही ज़ाब्ता उसूल हो सकता है। सर तेरा हो, सजदे में रख दे आजिज़ी इंकिसारी के साथ, मैं देखूं मेरे सामने मेरा बंदा नाच रगड़ रहा है। मेरे नेक बंदों से अलग हो जाओ। आज तुम खानदान वाले जरूर हो, बिरादरियों वाले जरूर हो, सोसाइटियों वाले जरूर हो, पार्टियों वाले जरूर हो, बड़े बड़े ओहदों वाले जरूर हो, बड़े बड़े मालदार ठीक है, सरमायादार हो ठीक है, बड़े बड़े जिम्मेदार हो ठीक है, मुल्कों के हुक्मरान ठीक है, मगर आ जाओ मुमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, मेरे नेक बंदों के पास तुम्हें खड़ा होने की इजाजत नहीं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है दोस्तों आप खैरियत से होंगे। मैं आपके सामने कारी हनीफ मुल्तानी का बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों बयान तवज्जो के साथ सुने, बेहतरीन बयान है। चलिए मैं भी और आप भी मेरे साथ में सुनिए कारी हनीफ मुल्तानी का बयान। परवरदिगार आलम जल्ले शानु ने इरशाद फरमा दिया, हो मेरे बंदे, अगर तू नमाज में खड़ा हो मेरे सामने आजिज़ी कर, रुकू कर, सजदा कर, तहियात में बैठ के मुझसे मुलाकात कर। फरमाया मेरे बंदे, मेरी तेरी मुलाकात का एक ही जरिया है, एक ही तरीक़ेकार है, एक ही ज़ाब्ता उसूल हो सकता है। सर तेरा हो, सजदे में रख दे आजिज़ी इंकिसारी के साथ, मैं देखूं मेरे सामने मेरा बंदा नाच रगड़ रहा है। मेरे नेक बंदों से अलग हो जाओ। आज तुम खानदान वाले जरूर हो, बिरादरियों वाले जरूर हो, सोसाइटियों वाले जरूर हो, पार्टियों वाले जरूर हो, बड़े बड़े ओहदों वाले जरूर हो, बड़े बड़े मालदार ठीक है, सरमायादार हो ठीक है, बड़े बड़े जिम्मेदार हो ठीक है, मुल्कों के हुक्मरान ठीक है, मगर आ जाओ मुमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, मेरे नेक बंदों के पास तुम्हें खड़ा होने की इजाजत नहीं। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फी जन्नाति यतसाअलून अनिल मुजरिमीन मा सलककुम अलैहि वसल्लम अस्सलातु इमादुद्दीन मन अकामा फक़द अकामद्दीन वमन तरकहा फक़द हदमद्दीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल फ़र्क़ु बैनी व बैनल अब्दी तर्कुस सलात। सदक़ल्लाहु मौलानल अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। गुज़िश्ता जुमे में जिगर गोशे रसूल, नवासे रसूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बारे में कुछ अर्ज किया था। उसका बकाया मज़मून और उसका बकाया ज़मीना और ततिम्मा इंशाअल्लाह ताला हस्बे वादा आइंदा जुमा अर्ज करूंगा। तो उसकी वजह यह है कि दीनदार तबका जो हमारे यहाँ कसरत से जुमे में लोग आते हैं वो रायगंज तशरीफ ले गए
कुछ तैयार हैं, कुछ चले गए। अल्लाह तबारक व तआला सबका ही पहुंचना कबूल फरमाए। किसी की कोई गरज दुनियावी नहीं, कोई सियासी गरज नहीं, कोई समाजी गरज नहीं। हर चलने वाले की नीयत यह है कि अल्लाह पाक मुझे अपना बंदा बना ले और मैंने जो सारी उम्र में स्याकारियां की हैं अल्लाह पाक उनको माफ फरमा दे। चुनांचे इसी बिना पर मैंने कुरान करीम की वो आयतें तिलावत की हैं जिनमें परवरदिगार आलम ने नमाज की अहमियत को बतलाया। आज मुसलमान के दिल से नमाज की अजमत निकल गई, उसका एहतराम निकला, उसका खुशू खुजू निकला, उसकी नूरानियत निकली। मुसलमानों ने नमाज के मामले में बेपरवाही की, अल्लाह पाक ने रहमत की चादर उतार ली। बेइत्मीनानी है, बेचैनी है, इज़्तिराब है पूरी कायनात इंसानी में। सदर ममलकत से लेकर मामूली किस्म के आदमी तक सब बेचैन है, इसलिए कि हमने अल्लाह के अहकाम को तोड़ा है। मालिक की नाफरमानी करके कभी कोई अच्छे रास्ते पे नहीं चल सकता। इज़्तिराब और परेशानी की जगह सुकून तो जब मिलेगा जब हम अल्लाह और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अहकाम को बजा लाएंगे। अब जिंदगियां हमारी बिगड़ी हुई, 60 साल की उम्र हो गई, नमाज की परवाह नहीं, आती नहीं, सीखी नहीं। मुसलमान के घर में पैदा हुआ, मुसलमान बन के मर रहा है, मगर मरते वक्त भी कलमा सही नहीं, सुभान अल्लाह याद नहीं, अत्तहियात दुआ कुनूत याद नहीं। सारी उम्र में कभी इन चीजों की जरूरत न समझी। परवरदिगार आलम जल्ले शानुल इरशाद फरमा दिया, ओ मेरे बंदे अगर तू नमाज में खड़ा हो मेरे सामने आजिज़ी कर, रुकू कर, सजदा कर, अत्तहियात में बैठ के मुझसे मुलाकात कर। फरमाया मेरे बंदे मेरी तेरी मुलाकात का एक ही जरिया है, एक ही तरीक़ेकार है, एक ही ज़ाब्ता उसूल हो सकता है। सर तेरा हो सजदे में रख दे आजिज़ी इंकिसारी के साथ, मैं देखूं मेरे सामने मेरा बंदा नाक रगड़ रहा है। उलमाए किराम ने लिखा है कि अल्लाह वाले ने हदीस पाक में आता फरमाया, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आदमी अल्लाहु अकबर कहता है अल्लाह पाक जवाब में इरशाद फरमाते हैं मेरे बंदे ने मेरी बड़ाई बयान की, फिर सुभानक अल्लाहुम्मा पढ़ता है, आवाज आती है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की, फिर अलम शरीफ पढ़ता है, आवाज आती है हामिदनी अब्दी मज्जदनी अब्दी, मेरा बंदा मेरी बुजुर्गी बयान कर रहा है, मेरा बंदा मेरी तारीफ कर रहा है। जब मुकम्मल नमाज को अदा कर लेता है उधर नमाज से फारिग होता है, इधर दरियाए करम जोश में आता है, ओ मेरे बंदे तेरे सारे गुनाह माफ कर दिए गए। इरशाद फरमाया परवरदिगार आलम जल्ले शानू ने नमाज मेरी हाजिरी है, अस्सलातु मिअराजुल मुमिनीन और कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार दो जहां हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह से मुलाकात करने की नमाज मेराज है। अपने वक्त पर पढ़ी जाए, हिफाजत के साथ पढ़ी जाए, उसका एहतमाम किया जाए। शहंशाह का फरमान है, अहकमुल हाकिमीन का फरमान है, कोई अपनी मर्जी से नहीं कि जिस तरीके से चाहे कोई पढ़े और जब चाहे पढ़े, ये बात नहीं। मुकम्मल तरीक़ेकार अल्लाह पाक ने अपना महबूब हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा इसीलिए कि मेरी उम्मत मेरे बंदों को जाकर बताओ रुकू कैसे होगा, सजदा कैसे होगा, क़याम कैसे होगा और नमाज में खड़े होकर क्या पढ़ना चाहिए। तो परवरदिगार आलम ने इन आयात में फरमा दिया हिसाबो किताब मुकम्मल हो गया, अदालत खुदा की लगी,
गुनाहगार लोग जहन्नुम में चले गए, नेक लोग, अच्छे लोग जिनके नाम अमाल अच्छे साबित हुए वो यूं कहते हुए निकल गए, फहुवा फी ईशतिर राज़ियतिन फी आलियतिन कुतूफुहा दानिया। ओ आओ और मेरे बंदे, तूने मेरी नमाज कज़ा ना की, हेरा फेरी ना की, उसमें कोई चोरी ना की, आज मैं तुझे उसके बदले में जन्नत का आला दर्जे का बाग दे दूं। कुछ लोग अपने नामे आमाल बाएं हाथ में लिए हुए नजर आएंगे। कुरान करीम में है, आदमी की छाती को चीर कर बायां हाथ उसमें से गुजार कर पीछे से नामे आमाल पकड़ाया जाएगा, पता चल जाएगा ये है पुराने बदमाश। दुनिया देखेगी, अपने पराये देखेंगे, बेटा देखेगा बाप का क्या हाल है, बेटी देखेगी अम्मी जान का क्या हाल है। shahideislam.com वअम्मा मन ऊतिया किताबहू वराअ ज़हरिही फसौफ यदऊ सुबूरन वयस्ला सईरा। और मेरे बंदे याद रखी, छाती में से तेरा हाथ गुजार कर पीछे से नाम अमाल पकड़ाऊंगा ताकि लोगों में भी पहचान हो जाए। लियमीज़ल्लाहुल खबीस मिनत तय्यिब। मेरे नेक बंदों से अलग हो जाओ। आज तुम खानदान वाले जरूर हो, बिरादरियों वाले जरूर हो, सोसाइटियों वाले जरूर हो, पार्टियों वाले जरूर हो, बड़े बड़े ओहदों वाले जरूर हो, बड़े बड़े मालदार ठीक है, सरमायादार हो ठीक है, बड़े बड़े जिम्मेदार हो ठीक है, मुल्कों के हुक्मरान ठीक है, मगर आ जाओ मुमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। मेरे नेक बंदों के पास तुम्हें खड़ा होने की इजाजत नहीं। जन्नती जन्नत में चले गए, दोज़खी दोज़ख में चले गए। दोज़खियों को तो कहां मोहलत मिलेगी बात करने की। तजर्बा कर देखो, आग पर उंगली रखो, फिर हाय हाय के सिवा कोई बात करने का मौका ही नहीं रहता। अलबत्ता जन्नत वाले आपस में जिक्र करेंगे। भाई अगर दो चले गए तो जिक्र करेंगे, यार अब्बा जान नजर नहीं आते, अम्मी नजर नहीं आती, फलाना भाई हमारा नजर नहीं आता, फलाना दोस्त नहीं मालूम होता, फलाना रिश्तेदार जन्नत में दिखाई नहीं दिया। अब वो लोग ख्याल करेंगे और उनका ख्याल ये सही होगा कि जब जन्नत में नजर नहीं आते तो ठिकाने तो दो ही है, तीसरा तो नहीं, या जन्नत है या दोज़ख है, तो वो कहेंगे दोज़ख में गए। तो जन्नतियों को इजाजत होगी इस बात की कि तुम उनका बुरा असर देखो जिन्होंने मेरे अहकाम की खिलाफ वर्जी की, जिन्होंने परवाह न की, दौलत के नशे में, इख्तिदार के नशे में, जवानी के नशे में, हुस्न के नशे में, किसी नशे में भी मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की थी। आओ उनका आज हाल देखो। अल्लाह पाक जन्नतियों को दिखाएंगे। तुमने रातों को जानकर मुझसे मांगा, तुमने सर्दियों में वुजू किए। हदीस पाक में आता फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कयामत के दिन मैं अपनी उम्मत के लोगों को, अपने उम्मतियों को पहचानूंगा। पहचान यही होगी कि वुजू करने वाले आज़ा चांद की तरह चमकते नजर आएंगे। चेहरा चमकेगा, हाथ चमकेंगे, पांव चमकेंगे, वुजू करने वाले आज़ा चमकदार नजर आएंगे। हुजूर ने फरमाया सारी दुनिया में से एक एक उम्मती को छांट कर ले आऊंगा। तो जन्नती दोज़ख के किनारे पे जाएंगे, दरमियान में खिड़की खोली जाएगी, वो पहचानेंगे
हैरान होंगे ये बात देख कर। मैं तो अपनी बीवी को बड़ी शरीफ समझता था, आज ये जहन्नुम में जल रही है। मैं अपने अब्बा को बड़ा नेक आदमी समझता था, आज ये जहन्नुम में जल रहा है। मैं अपने अफसर को बड़ा शरीफ आदमी समझता था, आज जहन्नुम में ये जल रहा है। मेरा फलाना रिश्तेदार, फलाना हमसाया, फलाना खानदान का आदमी, फलां बिरादरी का आदमी, ये आज जहन्नुम में जल रहा है। मुताज्जिब होकर, हैरान होकर सवाल करेंगे। कुरान कहता फी जन्नाती यतसाअलून, जन्नती लोग सवाल कर देंगे फौरन, ए अब्बा जान, ए अम्मी जान, ए भाई जान, ए बेगम साहबा, ए खाला जान, ए नाना जान, ए फलाने साहब, ए चौधरी साहब, शेख साहब, मिर्जा साहब, खान साहब, मलक साहब, आप तो बड़े कारोबारी आदमी थे, कई कई हज भी करने गए थे, आप तो बड़ी सखावत भी किया करते थे, मार्केट के सदर भी थे, बड़ी चौधराहट चलती थी। फी जन्नातिही यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, चौधरी साहब ये आज क्या shahadeislam.com। ये साहब कहाँ पहुंच गए हो? खान साहब ये ठिकाना कैसे मिला? खान साहब तुमने क्या गुनाह किए थे, क्या जुर्म किए थे, क्या तुमने स्याकारी की थी, क्या बदकिरदारी की थी? फी जन्नाती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, क्या बनी, क्या हुआ, क्या चीज तुम्हें यहां ले आई? चार आदमियों में तुम्हारी इज्जत भी थी, आबरू भी थी, मार्केट के लोग सलाम किया करते थे, इलाके के लोग सलाम किया करते थे, बड़े बड़े लोग तुम्हारे पास मिलने आया करते थे, तुम तो बहुत बड़ी पार्टी के वर्कर थे, बड़े बड़े ओहदों पे फाइज थे, दौलत तुम्हारे यहाँ बड़ी थी। फी जन्नातिही यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, क्या चीज यहां तुम्हें ले आई? वो कौन सा घिनौना जुर्म किया, वो कौन सा घिनौना इर्तिकाब किया था जिसकी वजह से इस मुसीबत में आके पड़े? हदीस बात में आता फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, अगर जहन्नुम के अंदर से सुई के नाके के बराबर सुराख कर दिया जाए, सारे जमीन आसमान जलकर खाक हो जाए। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कि ये जो सर्दी गर्मी पड़ती है, जहन्नुम में दोनों तबके हैं, गर्म अजाब भी है, सर्द अजाब भी है। देखते हो ना, तफ्तीश करने वाला अमला कभी बिजली का करंट मारकर पूछते हैं हाँ बता चोरी की या नहीं, कभी बर्फ की सिल्ली पे लिटाकर पूछा करते हैं हाँ बता ये काम किया कि नहीं। जब दुनिया का तफ्तीशी अमला दोनों किस्म का अजाब देता है, गर्म भी और सर्द भी, तो खुदा के यहां भी दोनों अजाब का इंतजाम है। तो फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कि जहन्नुम में सर्दी इतनी बढ़ गई, गर्मी वाले तबके में इतनी बढ़ गई, अकला बाजी बादल, शिकायत करी जहन्नुम में इलाही बाज ने मेरे बाज को खा लिया। अज़िला लहा बिल, आवाज आई दो सांस ले सकती है, एक सांस ठंडे तबके ने मारा और एक सांस गर्म तबके ने मारा। उलामा की तहकीक ये है कि जिस जमाने में ठंडा सांस मारा था तो सर्दी पड़ती है, जिस जमाने में गर्म सांस फेंका था तो गर्मी पड़ती है। सोच कर रहा था कि वह आजाब का क्या ठिकाना। कुरान करीम कहता कान्नहु जिमालतुम सुफ्र इन्नहा तरमी बिशररिही कल कसरी, एक एक अंधारा ऊंट की तरह।
कुल्लमा नज़िजत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदुम गैरहा लियज़ूक़ुल अज़ाब। जहन्नुम में इस तरह का अज़ाब होगा, 70 तय चमड़े की चल रही होंगी, आगे नया बनता जाता, पीछे जल रहा, फिर नया बन रहा, फिर जल रहा है, सर से लेकर पैरों तक 70 जगह से जल रहा है, 70 जगह नया बन रहा है एक वक्त में। इस भयानक हालत में जहन्नमियों को देखकर कुरान करीम कहता सुम्मा इन्नकुम अय्युहज़्ज़ाल्लूनल मुकज़्ज़िबून लाकिलून मिन शजरिन मिन ज़क़्क़ूम फमालिऊन मिनहल बुतून। लोग कहेंगे इलाही हजारों बरस गुजर गए, खाने को कुछ न मिला, लाखों बरस गुजर गए, खा के कुछ न देखा, हमने खाना देखा ही नहीं। आवाज आएगी ये घास खाओ, जिसको खाने से अतड़ियां बाहर निकल आएंगी। कुरान करीम है, लोग रोवेंगे और चिल्लावेंगे गधे की तरह से, 500 साल गुजर जाएंगे, आवाज लगाएंगे वही यस्तगीसु युगासु बिमाइन कलमुहली यशविल वुजूह। इलाही पानी पानी पानी। shahadeislam.com। हजारों लाखों बरस गुजर गए, पानी देखा नहीं। आवाज आएगी फशारिबून अलैहि मिनल हमीम। गर्मा गर्म खौलता हुआ पानी पिलाओ, जिसको पीने से ये दोनों लब, ये दोनों होंठ इतने सूज जाएंगे। मेरे तेरे नबी का फरमान है, सारी कायनात के नबी का फरमान है, मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये नीचे का होंठ सूज कर पैरों के अंगूठों पे आ पड़ेगा, ऊपर का लब सूज कर कमर पे जा पड़ेगा। और आवाज आएगी तुमने जैसी मेरे कुरान की मेहमानी की थी, मैंने वैसी तुम्हारी मेहमान नवाजी कर। इस बुरी हालत में देखकर जन्नती लोग उनसे सवाल करते हैं फी जन्नती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन। जन्नती लोग मुजरिमों से सवाल करते हैं मा सलककुम फी सकर, कैसे यहां पहुंच गए, क्या चीज तुम्हें यहां ले आई है, क्यों इतनी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो गए, बात क्या बनी। अल्लाह सच्चा, अल्लाह का कुरान सच्चा, अल्लाह का भेजा हुआ मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात सच्ची, कलाम सच्चा खुदा का। फरमाया तमाम के तमाम दोज़खी जहन्नमी एक जुबान होकर बोल उठेंगे और कहेंगे क़ालू, कहने लगे लम नकु मिनल मुसल्लीन। सबसे पहला जुर्म, सबसे बड़ा गुनाह, सबसे बड़ा ऐब, सबसे बड़ा जुर्म फर्द हम पे जो लगा वो ये लगा कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। खुद अपनी जबानी आप बोल रहे जहन्नुम में। क़ालू, कहने लगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हमने नमाजों की परवाह न की। अजान हुआ करती थी, हम रेडियो बजाया करते थे, अजान हुआ करती थी, हम टेप चलाया करते थे, अजान हुआ करती थी, हम गाना बजाना किया करते थे। उधर अल्लाह का बुलावा आया करता था, इधर हम कंजरियों के गीत सुना करते थे। उधर अल्लाह का बुलावा अल्लाहु अकबर की आवाज आती थी, इधर हम तरह तरह के भंगड़े डाला करते थे, दुकानों पे बैठ के गप्पे मारा करते थे, घर में पड़े सोए रहते थे। क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे।
अल्लाह के दरबार में हम कभी हाजिर ही नहीं हुआ करते थे। आज क्या हशर है, कई आदमी गरीब आदमी होकर जहन्नुम का टोकरा सर पे लिए फिरते हैं। शराब पियोगे तो पैसे खर्च होंगे, जिना करोगे उससे भी खर्च होगा, नमाज पढ़ने पर तुम्हारा खर्च कुछ नहीं होता और फिर परवाह कोई नहीं। औरतें परवाह नहीं करती, मर्द परवाह नहीं करते, कब्र नजदीक है, बूढ़ा परवाह नहीं करता। जब मर जाता है फिर कब्र पे जाकर आवाज लगाते हैं, नमाजी नमाजी उतर जाओ कब्र में मैयत को उतारने के लिए, नमाजी नमाजी कब्र में उतर जाओ मैयत को उतारो। और चौधरी साहब, शेख साहब, खान साहब, मलक साहब, ठीक है ये कब्र में उतारने वाले तो नमाजी है, पर ये तो बता जिसकी मैयत कब्र में उतर रही है ये कितनी पढ़ा करता था? अगर ये नहीं पढ़ता था, कब्र में उतारने वालों ने 100 हज कर रखे हो, इसको कोई फायदा नहीं। इसका नाम है अमाल चलेगा, ये कब्र में उतारने वालों का नाम है अमाल चलेगा। गुनाह तेरा भुगतू मैं क्यों? और मैं जिम्मेदारी से कहता हूं, मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्र मुबारक में कभी भी किसी हालत में भी बेनमाज का जनाजा नहीं पढ़ाया। तमाम जिंदगी में सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बेनमाज का जनाजा नहीं पढ़ाया। फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम उम्र में बेनमाज का जनाजा नहीं पढ़ाया। सैयदना उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बेनमाज का जनाजा कभी नहीं पढ़ाया। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बेनमाज का जनाजा कभी नहीं पढ़ाया। सैयदना हसन हुसैन ने कभी भी बेनमाज का जनाजा नहीं पढ़ाया। अल्लामा सैयद अब्दुल कादिर जीलानी, महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह, बड़ा पीर, यारी वाले पीर ने कभी बेनमाज का सारी जिंदगी में जनाजा नहीं पढ़ा। तू सारे साल गाली दे, हर वक्त दिया कर, वो तेरा जनाजा पढ़ने को तैयार नहीं। तमाम उम्र में 1,24,29,000 सहाबा किराम की जमात में से कभी किसी ने बेनमाज का जनाजा नहीं पढ़ाया। तमाम आइम्मा दीन में से कभी बेनमाज का जनाजा नहीं पढ़ाया। बल्कि मैं ये दावे से कहता हूं, सहाबा किराम ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कभी बेनमाज के हाथ का पानी नहीं पिया। किसी ने बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी तारीफ की, उनकी वालिदा सुन रही थी तो फरमाने लगी, ठीक है तुम मेरे बेटे की तारीफ करते हो, अच्छा है, पर मुझसे तो पूछो, मैंने 2.5 बरस दूध पिलाया है, एक दिन बगैर वुज़ू किए दूध नहीं पिलाया। जब नमाजों की ये हालत हो, तमाम मैं जिम्मेदारी से कहता हूं, अलग ऐलान कहता हूं, तारीखी सबूत लाओ, हदीस पाक की किताबों में से लाओ, कुरान करीम में से लाओ, कोई माई का लाल दिखाए तो सही कि कभी किसी सहाबी ने या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेनमाज। क्या फायदा होगा इन जनाजों से? तो जहन्नमी लोग खुद इकरार करते हैं, कहते हैं क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, और गुनाह तो बाद में देखे जाएंगे और बातें तो बाद में आएंगी। और जन्नतियों और हमारे रिश्तेदारों और हमारी बरादरी के लोगों और मेरे खानदान के आदमियों, तुम मजे कर गए, तू नमाज को जाया करता था, हम तेरा मजाक किया करते थे। खुद इकरार कर रहे हैं, एतराफ कर रहे हैं। बड़े बड़े लोग आज नमाज से गाफिल हैं, परवाह ही नहीं करते। बड़े बड़े खाते पीते लोग नमाज नहीं पढ़ते। अल्लाह पाक ने फरागत भी दी है, दौलत भी दी है, माल भी दिया है, औलाद भी दी है, जमीन जायदाद भी दी है, अल्लाह के हुजूर में सर झुकाने को फिर भी तैयार नहीं।
وہ ایک مرتبہ حکم آیا تھا دفتروں میں، کچھ صفیں بچھی تھی، کچھ لوٹے رکھے گئے تھے، بس ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک عمر بھر کی نمازیں پڑھ دی، وہ پتہ نہیں صفیں کہاں گئی، وہ لوٹے کہاں گئے، وہ قانون ہی مٹ گیا، پتہ نہیں کہاں گئے۔ اور یہ کیا ضروری ہے کہ حکومت کہے تو نماز پڑھے؟ اگر میں مسلمان ہوں اور میں کلمہ پڑھتا ہوں اور میں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ کر رکھا ہے کہ میں تمہارا کہنا مانوں گا، تو میں کیوں انتظار کرتا ہوں کہ جنرل ضیاء کا حکم آئے گا تو میں نماز پڑھوں گا اور میں نے مرنا نہیں؟ کیا فرشتے اللہ میاں کے جب آئیں گے میں ان سے کہوں گا کہ کاغذات دکھاؤ تمہارے پاس اسلام آباد سے کہاں سے آئے؟ اپنا عمل، اپنی خبر، اپنا حشر، اپنا کردار، تمام چیزیں اپنے ذمہ رکھو۔ بلا تزر وازرۃ وزر اخری، قرآن کہتا ہے کوئی کسی کا ذمہ دار نہیں بنے گا۔ تو جنتی لوگوں نے پوچھا، جہنمیوں نے جواب دے دیا، سب سے پہلا جرم، سب سے پہلا گناہ، سب سے پہلی خطا، سب سے بڑا گناہ ہمارا یہ بنا، قالوا لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ آج کل تو ماشاءاللہ اچھے بھلے لوگ نہیں پڑھتے، عید نہیں پڑھتے۔ ایک جگہ میں ملا، میں نے کہا حضرت صاحب نماز کر لگے، میں مدینے جا کے پڑھتا ہوں، روٹی یہاں سے ٹھوکتا ہے، پانی یہاں سے ڈکارتا ہے، بیوی بچے یہاں پیدا کر رہی ہے، نماز مدینے جا کے پڑھتا ہے۔ islam.com ڈھنگ دیکھو کیا بنایا ہوا ہے۔ اور اگر کوئی پڑھتا ہے تو جماعت کی پرواہ نہیں کرتا۔ اور میرے تیرے نبی، ساری کائنات کے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا آخری وقت ہے، بیمار ہے، کمزور ہے، آپ نے نماز کے لیے حکم بھی دے دیا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، پھر بھی دو آدمیوں کا سہارا لے کر مسجد میں تشریف لائے۔ صحابی کہتا ہے میری آنکھ نے دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم مبارک زمین پہ گھسٹ رہا تھا۔ اس حالت میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے۔ کئی لوگ اکڑتے ہیں جی ہم تو بڑے افسر ہیں، مسجد میں کیسے آئے؟ میں ان کی بات کر رہا ہوں جو ساری کائنات کے سردار ہیں، جن کے دیدار کو فرشتے ترستے رہے، ان کی یہ حالت ہے تو کون ہوتا ہے؟ قیامت میں یوں تو کام نہیں چلے گا، اور نہ قبر میں یوں کام چلے گا۔ قبر میں آ کر کے فرشتے کہے ماں دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دے میں ملتان کا ڈی سی ہوں۔ بتا کیا بنے گا اس بات کا وہاں؟ انہوں نے کہا ماں نبی کا، کہ میں تو پنجاب کا گورنر ہوں۔ اس سے کیا بنتا ہے؟ اللہ کی ذات کے ضابطے الگ ہیں، طریقہ کار بھی الگ ہے۔ کسی کی بات وہاں نہیں چلتی۔ اور میں پہلی بات آپ کو بتلاؤں، اگر چل سکتی تو یہ بڑے بڑے کبھی نہ مرتے، غریبوں کو مرواتے رہتے اور آپ بیٹھے رہتے۔ اگر وہاں لینے دینے سے کام چلتا تو یہ ایک بھی نہ مرتا۔ یہ جتنے بادشاہ ہیں، جتنے وزیر ہیں، جتنے دولت مند بہت بڑے امیر کبیر لوگ ہیں، یہ میرا تیرا نمبر لگواتے رہتے، خود یہیں بیٹھے رہتے۔ اللہ میاں نے فرما دیا جس کا ٹائم آئے گا ایک سانس نہیں لینے دوں گا زیادہ۔ فرمایا جاء اجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، ایک سانس کی مہلت نہیں ملے گی۔ تو جنتیوں نے سوال کیا، ان سے پوچھا تمہارا کیا حال ہے، یہ بری حالت کیوں بنی ہوئی ہے؟ تو انہوں نے جواب دے دیا، شاعر کہتا کہ یوں کہنے لگے سر جھکا سر پر لے دوزخ کو تو، اور سر جھکا مالک سے ہو لے سرخرو، کچھ نہ کی اعمال پر اپنے نظر، آخرت کا آئے گا آخر سفر، کتنا بھی جی لے قبر میں جائے بغیر گزارا نہیں۔ خود اقرار کرتا ہے ہم نے نمازیں نہیں پڑھی،
बेपरवाही की, गफलत में गुजारी, तमाम जिंदगी को आग लगा दी हमने। दोज़खी दोज़ख में बोलकर इसीलिए जवाब देते हैं, दोज़खी दोज़ख में यूं बोले तमाम, बानमाज़ों में न थे हम उस मकाम। हम नमाज़ें नहीं पढ़ा करते थे, इसलिए हालत ये बन गई। जन्नती कहते आग ने सब कर तुम्हारा खा लिया, बिच्छू और सांपों ने सब संगवा दिया। हदीस पाक में आता है एक एक आदमी का बदन फूल कर 300 मील लंबाई में हो जाएगा। खुद इकरार कर रहे हैं, खुद एतराफ कर रहे हैं कि इस गुनाह ने हमारी तबाही मचाई है। हम तो समझते थे कि ये यूं ही काम है, लेकिन आज पता चला कि इसने तो हमको तबाह कर दिया है। उधर जन्नती देख रहे हैं, उधर दोषी रो रो कर अपने हालात बता रहे हैं। भाई जान आप अच्छे निकले, रिश्ते मामू जान आप अच्छे रहे, खालू जान आप अच्छे रहे। हम तो मुल्ला समझा करते थे, हम तो बेकार समझा करते थे, हम तो तुम्हें बेवकूफ समझा करते थे, लेकिन आज तुम्हारी हालत अच्छी है, तुम मजे में हो, हम मारे गए। कुरान करीम में आता है, अल्लाह पाक जल्ले शान फरमाते हैं, दूसरा गुनाह खुद ही बताते हैं, वलम नकुम नुतइमुल मिस्कीन। दूसरा गुनाह, दूसरा जुर्म हमारा ये था, हमने कभी किसी मोहताज को, किसी गरीब को खैरात दी नहीं। समझिल सख्त दिल लोग थे, जो आया उसको तलखा दिया, जो आया उसको टला दिया, जो आया उसको टला दिया। हदीस पाक में आता है, फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सदके से खुदा का गज़ब इस तरह बुझ जाता है जैसे आग पे पानी डाल। तो उन्होंने खुद इकरार किया कि जी मुकदमे पे तो खूब लगाया करते थे हम, और बदमाशी पे भी हम खूब खर्च किया करते थे। शराब किसी भाव मिलती थी हमने नहीं छोड़ी, चरस भंग किसी भाव मिलती थी हमने कभी नहीं छोड़ी, रंडीबाजी पे कितना ही खर्च होता था हमने कभी नहीं छोड़ा। मुस्किन, अल्लाह के राह पे हमसे हमें देने की तौफीक दी। ShahideIslam.com कुरान करीम उनकी जुबानी बयान कर रहा है, कुरान सच्चा, कुरान के भेजने वाला सच्चा, जिस पर कुरान नाजिल किया गया वो सारी कायनात में सबसे ज्यादा सच्चा हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात। उलमा इकराम ने लिखा, इधर जन्नती खड़े होंगे, उधर दोज़खी खड़े हो करके रो रहे हैं, बुरा हाल है। कहते हैं आवेगा गुस्से से जब दोज़ख में जोश, और पास वालों के भी उड़ जाएंगे होश, कई सौ मील तक लपट निकल जाएंगी। कुरान करीम का 22वां सिपारा उठाओ, लोग दौड़ेंगे, भागेंगे, जान बच जाए। फरमाया वअसर्रुन नदामत लम्मा रअउल अज़ाब, जब लोग अज़ाब को आता हुआ देखेंगे तो भागने की कोशिश करेंगे। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान है, आग बोलेगी, जहन्नुम की आग को अल्लाह पाक जुबान देगा, बोलेगी, भागते लोगों के नाम लेगी, ओ फलाने आज आ, मैं तेरे लिए आ रही हूं, तू परले दर्जे का नमाजी बेनमाजी है। ऐ नमाज को छोड़ने वाले, ऐ झूठ बोलने वाले, ऐ दिल में कुछ जुबान पे कुछ मुनाफकत रखने वालों, ओ बदमाशी बदकारी करने वालों, रिश्वत ले लेकर कोठी बंगला बनाने वालों, आओ तुम्हारा ठिकाना मैं हूं। सुनो, फरमान है काली कमली वाले मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। यूं फरमाया, 1000 आदमियों में से एक आदमी उसके मतलब का होगा, आग इस तरह उठा कर ले जाएगी जैसे परिंदा दाना उठा लेता है।
दोबारा वतवल्ला, वो जमा हुआ आवाज लगाएगी, वो किधर चला, इधर तेरा ठिकाना मैं हूं। तमाम जहन्नुमी खुद इकरार करते हैं, खुद एतराफ करते हैं। बड़े बड़े लोग भी होंगे ना वहां, वैसे तो मुझे डर भी लगता है कहते हुए कभी बुरा मान जाए। बड़े बड़े लोग होंगे वहां जहन्नुम में, बड़े बड़े टी पार्टियां देने वाले, टी पार्टी खाने वाले, मुच्छों पे हाथ फेरने वाले, बड़े बड़े अकलू खां वहां होंगे ना। अल्लाह मियां आवाज देगा, फलैसा लहुल यौमा हाहुना हमीम, बुलाओ बुलाओ, तुम्हारे बड़े बड़े याराने थे, बड़े बड़े ताल्लुकात थे, एक टेलीफोन से तेरा काम बन जाया करता था, एक रुपये से तेरा काम बन जाया करता था, तेरी बड़ी यारी थी, बड़ी रिश्तेदारी थी, बड़ी ताल्लुकदारी थी। फलैसा लहुल यौमा हाहुना हमीम, आज बुला, अपने जिगरी दोस्तों को बुला, खालिस दोस्तों को बुला, दिली दोस्तों को बुला ले, आज बुला, देखो तेरे काम कौन आता है। तेरा तो टेलीफोन सुनती काम बन जाया करता था, जहां टेलीफोन गया वही काम बना। आज बुला, किसको बुलाता है? अब आगाती है, बुला ले तू, टी पार्टी मैं कर दूंगा, इंतजाम मैंने कर रखा है। फलैसा लहुल यौमा हाहुना हमीम, ला तुआमुन इल्ला मिन गिस्लीन, ये लहू राग पीप के दरिया बह रहे हैं, मैं तुम्हें शराबों की जगह और हराम के पैसे की बोतलों की जगह ये तुम्हें पिलाऊंगा। Islam.com मैंने तुम्हारा सारा इंतजाम कर रखा है, बुला लो ना, टीम पार्टी कभी तो कर लिया करो, कभी तो खाने के इकट्ठे हो जाओ, तुम बड़े ये काम किया करते थे, जहन्नुम में भी मना लो, मेरी तरफ से तुम्हें इजाजत है। लाग इसलीन, मैंने तुम्हारे लिए ये दरिया लहू के, राग के, पीप के, हदीस पाक में आता है, हुजूर ने फरमाया अगर एक कतरा उस पानी का दुनिया में अल्लाह पाक फेंक दे, सारी दुनिया बेहोश हो जाए बदबू की वजह से। फर्ज कर रहा था, एक नमाज जिसकी वजह से ये मुसीबत, कब्र में नमाज की सबसे पहले पूछ, हशर में नमाज की सबसे पहले पूछ, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी तो पहचान ही ये होगी कि ये मेरा उम्मती है, उसके आज़ाए वुज़ू चमकते हुए देखूंगा। अब जिसके आज़ाए वुज़ू उसके क्या चमकेंगे, जो कभी वुज़ू करता ही नहीं, सुबह को देर से उठता है, रात को टेलीविजन के सामने मरे हुए कुत्ते की तरह पड़ा रहता है, और फिर अपने आप को मुसलमान गर्दानता है। एक वक्त का नहीं, हजारों नमाजों का बागी, हजारों नमाजों का बेपरवाह। कुरान करीम के 29वें सिपारे की एक और आयत है, आखिर में अर्ज कर दूं, मैदान हशर बरपा होगा, अल्लाह पाक अपना करम फरमाए, आमीन कहो। क़यामत का मैदान लगा हुआ, सारी दुनिया खड़ी है, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक की सारी कायनात इंसानी जिंदा होकर सामने आ गई। तमाम के तमाम लोग जिंदा और मौजूद हैं। अल्लाह पाक की तरफ से आवाज आएगी, उसजुदू, सजदा करो। तमाम लोग सजदे में गिर जाएंगे। मेरी अपनी बात नहीं, सूरत नून वल कलम का तर्जमा घरों में जाके देख लेना, सूरत नून वल कलम का तर्जमा जाके देखना, तर्जमे में लिखा हुआ फला यस्ततीऊन खाशिअतन अबसारुहुम तरहकुहुम ज़िल्ला। तमाम लोग सजदे में गिर गए, करोड़ों नहीं, अरबों खरबों कायनात गिर गई, मगर कुछ लोग खड़े रहेंगे। कुरान शाहिद है, मेरी बनाई हुई किताब नहीं। अल्लाह पाक फरमाते हैं मैं उनकी कमर में लोहा ठोक दूंगा, झुकने ना दूंगा।
झुक ना सकेंगे, पहचान हो गई ये है वो अलग रहने वाले लोग। बड़ी कोशिश करेंगे हम भी झुक जाएं, कयामत का मैदान है, हमारा काम भी बन जाए, मगर कुरान कहता है फला यस्ततीऊन खाशियातन, नहीं ताकत रखेंगे झुकने की, आंखें शर्म के मारे डूब जाएंगे कि सारी दुनिया देख रही है और ये खड़े के खड़े रह गए। शर्म सारी है, जिल्लत ही जिल्लत है, तबाही तबाही है, बर्बादी बर्बादी है। जो नमाज नहीं पढ़ता अल्लाह और उसका रसूल उससे नाराज है। एक हदीस में है, तवज्जो करना, आखिरी हदीस अर्ज करने लगा हूं, वक्त हो गया, लिख के ले जाओ, औरतों को बताओ, बच्चों को बताओ। फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कयामत के दिन लोग बेशुमार अपनी कब्रों से उठेंगे मगर आदमी की शक्ल नहीं। कुछ लोग उठेंगे खंजीर की शक्ल में, खंजीर की सूरत है। लोग कहेंगे इलाही जानवर तो सारे मिट्टी हो गए, हिसाब किताब के बाद आवाज आएगी कुंतु तुराबा, सारे जानवर मिट्टी हो जाएंगे, ये कौन है? ये भी तो जानवर है, ये मिट्टी क्यों नहीं होते? गाय भैंस बकरी दुनिया भर के परिंदे चरिंदे तमाम के तमाम मिट्टी हो गए, आज ये कौन है? ये मिट्टी क्यों नहीं बने? जवाब मिलेगा तुम्हें पता नहीं, ये बेनमाज है, हमने इनकी शक्ल को बदलकर सूअर की शक्ल बना दिया ताकि सारी दुनिया को पता चले कि ये बेनमाज होकर के मरे। क्या इससे बुरा और क्या होगा, और क्या सादाब होगा इससे बुरा कि आदमी की शक्ल और सूरत तक बाकी नहीं रहती। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप और तमाम मुसलमानों को नमाजी बनाए। इसी बिना पर ये तबलीगी हजरात राइवल में इज्तिमा करते हैं ताकि नमाज का हर शख्स को फिक्र हो जाए, हर आदमी के दिल में ये फिक्र पड़ जाए, वरना उनको कोई लालच नहीं, आपको उनसे नहीं, उनको आपसे नहीं, न कुछ कारोबार है, न कोई कमाना है, न कोई लेना है, न कोई देना है, बल्कि अपनी खबर और अपना फिक्र और अपना हशर, अपना जिक्र करना है। बहुत सारे लोग कल गए, आज गए, रात को जाएंगे इंशाअल्लाह, परसों दुआ होगी। जो लोग भी वहां जाएंगे हिंदुस्तान से उलमा तशरीफ लाते, बयान भी होता है, अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। हाँ इंशाअल्लाह आइंदा जुमे को, हाँ बुध की शाम को गद्दू जहानिया मोहल्ले में बुध की शाम को यानी जुमेरात की रात को रहीमदाद खान साहब के मकान पर पहले भी कई मरतबा तकरीर हुई है, वाज हुआ है। बुध की शाम को वहां बयान होगा, आप हजरात तशरीफ लाएं और शरीक हो। जुमेरात की रात होगी, बुध की शाम होगी आने वाला, और इंशाअल्लाह आने वाले जुमे को सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का बकाया मजमून, शहीद करने वालों का अंजाम, उनको कहां तक अल्लाह पाक ने पहुंचाया, किस किस तरह से दुनिया में उन्होंने अजाब भुगता, और कौन लोग थे इमाम हुसैन को कत्ल करने वाले। इंशाअल्लाह ये तमाम चीजें अगले जुमे में आएंगी। क्या कहना मालिक कायनात की रहमत वाली जात और करीम जात का। कुरान करीम में एक जगह शैतान लाइन ने कसम खाई, मैं दाएं से आऊंगा, बाएं से आऊंगा, आगे से आके बैठाने की कोशिश करूंगा, पीछे से आऊंगा, कर्ज हर तरफ से आकर तेरे बंदी को नाशुक्रा बनाऊंगा। मालिक की कायनात ने मुकाबले में कसम खाई। अल्लाह पाक जल्ले शानु फरमाते हैं, और शैतान मरदूद, मेरे बंदे के गुनाह समंदर के झाग के बराबर हो, पहाड़ के वजन के बराबर हो, दरख्तों के पत्तों के बराबर हो, सारी जमीन के जर्रात के बराबर हो। मुझे अपनी किबरियाई की कसम, मुझे अपनी उलूहियत की कसम, मुझे अपनी शान किबरियाई की कसम, मुझे अपनी वहदानियत की कसम, मुझे अपनी बेनियाजी की कसम, मेरा बंदा कितना ही गुनाहगार होगा, सर झुकाने की देर है, मैं माफ करने को तैयार हूं। फरमाया 5 चीजें जो
जब किसी को अता हो जाए तो 5 चीजें खुद ब खुद अल्लाह पाक अता फरमा देते हैं। 5 चीजें जब किसी को मिल जाए अल्लाह पाक जल्ले शानहू रहीम करीम ज़ात 5 चीजें खुद ब खुद अता फरमाते हैं। तवज्जो करें, फरमाया जब मेरा बंदा शुक्र करता है, मेरा बंदा शुक्र करता है, मेरे इनाम का शुक्र करता है, कदर करता है, फरमाया मैं उस नियामत में इजाफा करता चला जाता हूं। फरमाया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, और मेरे बंदो अगर शुक्र अदा करोगे, मेरे इनाम की कदर करोगे, आँख का शुक्रिया किया कर, कुरान देखा कर, कान का शुक्रिया अदा किया कर, कुरान करीम सुना कर, जुबान का शुक्रिया अदा किया कर, कुरान करीम की तिलावत किया कर, दुरूद पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे पढ़ा कर, पाँव का शुक्राना अदा किया कर, मस्जिद की तरफ चल के जाया कर, हाथों का शुक्राना अदा किया कर, इससे कुरान करीम की वरक गर्दानी किया कर, इससे कुरान करीम की ओर आंख को खोला कर। जब ये चीजें अता हो जाएं, फरमाया पहली चीज ये है जब बंदे को शुक्र मिल जाता है, और जब शुक्र करता है मेरे इनाम की कदर करता है, मैं उसमें और इजाफा कर देता हूं। अब बंदे की आदत ये है कि अल्लाह पाक ने अगर उसको 100 रुपए अता फरमाए, बंदे की ये आदत है कि अल्लाह पाक ने अगर उसको 100 रुपए अता फरमाए, अब वो 2.5 देता हुआ रो रहा है कि अल्लाह मुझे ये 97.5 क्यों दिए, मुझे ना देता तो अच्छा था, ये ना शुक्री हुई। फरमाया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं इनाम में ज्यादती करूंगा। वलाइन कफरतुम, अगर तुम ना शुक्री करोगे इन अज़ाबी लशदीद, अगर ना शुक्री करोगे नियामत भी छीन लूंगा, अज़ाब में भी मुब्तला करूंगा। ईमान कितनी बड़ी नियामत है, इस्लाम कितनी बड़ी नियामत है, कुरान कितनी बड़ी नियामत है। और लोगों मालिक कायनात की कसम है, दो जहान के तख्तो ताजी, दो जहान की बादशाहती, सारी दुनिया की याकूत हीरे जवाहिरात, सारी दुनिया के सोने चांदी एक तरफ, मालिक कायनात की कुरान करीम की एक आयत एक तरफ। अंदाजा तो लगा, उसकी मेहरबानी का अंदाजा तो कर। फरमाया शुक्र अदा करते जाओ, इनाम ज्यादा लेते चले जाओ। अगर ना शुक्री करोगे नियामत भी छीन लूंगा, सब कर लूंगा और अज़ाब में भी गिरफ्तार करूंगा। दूसरी फरमाया अगर सब्र करोगे तो मैं तुम्हारे अजर को बढ़ा दूंगा। फरमाया इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरून अजरहुम बिग़ैरि हिसाब, सब्र करने वालों का हिसाब किताब नहीं। अल्लाह गनी, उलमा किराम ने लिखा है मैदान महशर बर्पा होगा, क़यामत बर्पा होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, बड़े बड़े अंबिया नफ्सी नफ्सी पुकार उठेंगे। एक मुनादी निदा करेगा, एक पुकारने वाला पुकारेगा, आवाज आएगी अहले फजल लोग आओ और जन्नत में चले जाओ। एक तबका उठेगा, एक जमात उठेगी, जन्नत का रुख करेगी। फरिश्ते पूछेंगे किधर चले हो, वो कहेंगे जन्नत में। फरिश्ते कहेंगे हिसाब किताब से पहले, वो कहेंगे हाँ हिसाब किताब से पहले अल्लाह ने हमें अता फरमा दिया।
वक्त होगा, सब्र वाले लोग कहाँ हैं? एक जमात उठेगी और जन्नत की तरफ चलेगी। फरिश्ते पूछेंगे तुम कहाँ चले हो? वो कहेंगे हम जन्नत की तरफ चले हैं। क्या अभी तो हिसाब व किताब भी नहीं हुआ? वो लोग कहेंगे मालिक कायनात ने हम पर इतना बड़ा करम फरमाया। फरमाया जाओ, तुमने मेरे नाम की वजह से जो मुसीबत उठाई, तुमने उनका हिसाब न किया, आज तुम्हारा हिसाब मैं नहीं करता। तो फरमाया सब्र करने से इतना बड़ा सवाब अता हो जाता है जो खत्म नहीं होता। तीसरी चीज अगर अता हो जाए तो अल्लाह पाक उसके साथ वाली चीज खुद ब खुद अता फरमा देते हैं। अगर इस्तिग़फ़ार की तौफीक हो जाए तो बख्शिश लाज़मी हो जाती है। फरमाया फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा, पुकारा उस अपने परवरदिगार को, वस्तग़फिरुल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। फरमाया मैं खुदा माफी देने वाला हूँ, चोली फैला तलब कर, मांग तो सही, मैं तुझे इतना दूंगा खत्म कभी नहीं होगा। इस्तिग़फ़ार की जब तौफीक हो जाए तो मग़फ़िरत अता हो जाती है। और चौथी चीज जब तौबा की तौफीक हो जाए तो कबूलियत भी साथ साथ आ जाती है। फरमाया वहुवल्लज़ी यक़बलु तौबता व याफ़ू अनिस्सय्यिआत, वहुवल्लज़ी यक़बलु तौबता अन इबादिही, मैं अपने बंदों से बुराइयों को मिटा देता हूँ जब उनको तौबा की तौफीक देता हूँ, उनके गुनाहों को बदल कर नेकियां बना देता हूँ। और पांचवी चीज फरमाई, मैं अपने बंदे को दुआ की तौफीक फिर देता हूँ, पहले कबूलियत का इरादा करके बैठ जाता हूँ, दुआ की तौफीक फिर मिलती है, पहले कबूलियत का प्रोग्राम पहले बन जाता है। अल्लाह पाक की कितनी बड़ी करीमी हुई कि रमजान मुबारक का महीना आया, इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस गहरी गहरी सोच में है, ठंडे ठंडे सांस लेते हैं। रंज का सबब क्या है, परेशानी की वजह क्या है? उलमा ने लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब इस बात पे नजर पड़ी कि पहले नबियों की उम्मतों की उम्रें हजार साल, 1200 साल, 800 साल की उम्र एक एक आदमी की, अब उन्होंने नेकी की तो और मेरी उम्मत की उम्र 50-60 साल की, तो मुकाबला कैसे होगा? मेरी उम्मत नेकियों में पहले नबियों की उम्मतों से घट जाएगी। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का रंज हुआ। अल्लाह पाक ने फरमाया काली कमली वाले, उम्रों को देखकर घबराना, रंजीता ना हो, मेरे महबूब तेरा रंज मुझसे नहीं देखा जाता। मैं तेरी उम्मत को एक रात ऐसी अता करता हूँ जो 1000 महीने से ज्यादा बेहतर। यानी एक रात की अगर इबादत किसी को मिल जाए, एक रात का पूरा जागना अल्लाह अल्लाह की किसी को तौफीक हो जाए तो 83 साल 4 महीने का सवाब मिलता है। शबे कदर की जो रात है, लैलतुल कदर की जो रात है, अगर वो रात किसी को मिल जाए और कोई आदमी उसमें अल्लाह अल्लाह करे, जागे, प्रोग्राम बनाए, मांगने का वक्त प्रोग्राम बनाए, दुआ अल्लाह से करे, तो फरमाया कि एक रात के जागने पर 83 साल 4 महीने मुकम्मल इबादत में गुजारने के बराबर सवाब मिलता है। और अगर कोई रमजान की आखिरी 10 रातें जाग कर गुजार दे, जन्नत की तलब में गुजार दे, जहन्नुम के डर में गुजार दे, कुरान के शौक में गुजार दे, रब को राजी करने के लिए गुजार दे,
मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फर्मा बरदारी करते हुए गुजार दे। तो उलमा ने लिखा है कि 10 रातों को जागने वाले को 833 बरस 4 महीने जागने का सवाब मिलता है। मगर दोस्तों ये सारी बातें यकीन की हैं। अब तुम ये समझ रहे होंगे कि बगैर देखे जहान की बगैर देखे हुए जहान की कहानियां कह रहा है। न जन्नत देखी, न दोज़ख देखा, न मौत का ज़ायक़ा चखा, न कब्र का अंधेरा देखा। और लोगों इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जुबान पे यकीन कर, नबी की बात पे यकीन कर, नबी के फरमान पे यकीन कर, अल्लाह के कुरान पे यकीन कर, अल्लाह के कलाम पे यकीन कर। खुदा की कसम तेरी आंखों की देखी बात गलत हो सकती है, काली कमली वाले का फरमान गलत नहीं हो सकता। फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, ये वो रात है बरकतों वाली, रहमतों वाली, खैर वाली, सआदत मंदी और खुशबख्तियों वाली रात है। फरमाया रमजान की शब कदर की रात वो है जिसमें मैंने लोहे महफूज से अर्श अजीम से कुरान करीम उतारा। अब हम पहले कुरान करीम को नियामत जाने जभी तो बात बने। हमारे नजदीक सोना नियामत है, चांदी नियामत है, कोठी नियामत है, बंगला नियामत है, तख्तो ताज नियामत है, खूबसूरती नियामत है, हुस्नो जमाल नियामत है लोगों के नजदीक। मगर मुसलमानों खुदा की कसम जो चीज हमने बंदों से रोजाना छूटती देखी वो तो नियामत बन गई, और जो न कब्र में छूटे न हशर में छूटे वो खुदा का कुरान है, वो नियामत नहीं, इनाम नहीं। तो कितना बड़ा इनाम होगा। हदीस पाक में आता है कि कयामत के दिन एक आदमी फंस जाएगा और इतनी बुरी तरह फंसेगा कि परेशान होकर रह जाएगा, यकीन हो जाएगा कि मैं जहन्नमी हूं। एक बड़ा खूबसूरत आदमी आएगा और आके कहेगा आपने मुझे पहचाना? वो बंदा कहेगा नहीं। फरमाया ठीक है, तू है तो गुनाहगार, पर याद रख रमजान में गैर रमजान में तू मेरी तिलावत किया करता था, तू मेरी इज्जत करता था, तू मेरा इकराम करता था, मेरा एजाज करता था, मेरी साथ तेरी मोहब्बत थी, और मैं अल्लाह का कलाम हूँ, अल्लाह का कुरान हूँ। बेवफा नहीं, बरादरी चली गई, खानदान चला गया, औलाद चली गई, बीवी चली गई, कबीले वाले चले गए, यार दोस्त चले गए, मैं खुदा का कुरान तेरे साथ हमेशा वाबस्ता रहूंगा। उलमा ने लिखा है फिर वो कुरान करीम उस बंदे से पूछेगा, सारे कहो सुभान अल्लाह। वो कुरान करीम का जो बंदा बना हुआ होगा वो उस आदमी से कहेगा तेरे माँ बाप कहाँ हैं? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तेरे माँ बाप कहाँ हैं? वो कहेगा मैं तो अपनी में गिरफ्तार था, मुझे अपने माँ बाप का पता नहीं। जब तलाश करेंगे माँ और बाप को तो ऐसी हालत में देखेंगे कि फरिश्ते घसीट कर उनको दोज़ख की तरफ ले जा रहे हैं। ऐसी हालत में देखेंगे कि फरिश्ते घसीट कर जहन्नुम की तरफ ले जा रहे हैं। वो अल्लाह का कुरान आगे बढ़ेगा और जैसे ट्रैफिक वाला, पुलिस वाला, सिपाही सिटी मारकर ट्रैफिक को नहीं रोकता, एक लाइट मारेगा, एक रोशनी छोड़ेगा और कहेगा सब लोग ठहर जाएंगे। इस बंदे का माँ बाप कौन सा है? कि ये है कि आ जाओ, अल्लाह ने तुम्हें जन्नत अता कर दी। वो बंदे कहेंगे, माँ और बाप कहेंगे हमारे अमल तू ले तो नेकियां कम, गुनाह ज्यादा, गुनाहों के दफ्तर निकले। जहन्नुम का हमारा फैसला हो चुका, हम तो जहन्नुम की तरफ चले जा रहे थे।
को खींच कर जहन्नुम की तरफ ले चले थे, भले से रास्ते में मिल गई रहमत तेरी। और मालिक के कायनात, ये क्या कर्म हुआ कि दोज़ख से वापसी हो रही है। आवाज आएगी, कुरान करीम की बरकत है। तेरी औलाद ने कुरान पढ़ा, उस कुरान की बरकत से मैं खुदा ने तुम दोनों को माफ कर दिया। फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। ये शब कदर वो रात है, लैलतुल क़द्र वो रात है। उलमा का इसमें इख्तिलाफ है कि वो रात है कौन सी। नबी करीम सबके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। एक सहाबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शब कदर क्या चीज है? फरमाया एक रात है। फिर उसी सहाबी ने पूछा वो किस महीने में है? फरमाया रमजान के महीने में है। फिर उस सहाबी ने पूछा कौन सी रात है? फरमाया आखिरी अशरे की ताक रात है। और गुस्से होकर के फरमाया अब ना पूछियो। तो उस हिसाब से 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं, 29वीं रात थी। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इत्तिकाफ था वो बिल इजमा और बिल इत्तिफाक 20वीं रात से शुरू होता है। तो सारे ही अशरा शब कदर का हुआ। हर रात को हासिल करने की, जागने की कोशिश की जाए। फरमाया वो शब कदर है क्या चीज? अबादाई लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। वो लैलतुल क़द्र वाली रात जिसमें जन्नत को तैयार किया गया, जन्नत में दरख्त लगाए गए, जन्नत में फूल लगाए गए, जन्नत को सजाया गया, जन्नत की नहरों को खोला गया। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, फरिश्ते आसमान से उतरते हैं। जिब्रील अमीन सबसे झंडा साथ लेकर तशरीफ लाते हैं और बैतुल्लाह पे नस्ब कर देते हैं और सारी उम्मत के लिए ऐलान करते हैं, और फरिश्तों फैल जाओ, सारी दुनिया में चले जाओ, घरों में चले जाओ, किश्तियों में चले जाओ, इलाकों में चले जाओ, लोगों में चले जाओ। जहाँ भी कोई अल्लाह को याद कर रहा हो, कुरान की तिलावत कर रहा हो, दुरूद शरीफ पढ़ रहा हो, इस्तिग़फ़ार कर रहा हो, दुआ कर रहा हो, फरिश्तों जाओ उनकी दुआओं पे आमीन कहो और उन बंदों से मुसाफा करो। इतना बड़ा इनाम और इतनी बड़ी रात। बाद उलमा ने ये लिखा है, तवज्जो करें, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बनी इस्राइल के 4 नबियों का जिक्र आया। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हजरत हिज़कील अलैहिस्सलाम, हजरत यूशा अलैहिस्सलाम। इन 4 नबियों का जिक्र खैर हुआ और ये जिक्र किया गया कि इन नबियों ने 80 साल इस तरह इबादत की कि आंख के पल झपकने के बराबर भी गफलत न की। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने, हजरत हिज़कील अलैहिस्सलाम ने, यूशा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को इतना याद किया, उसकी इतनी इबादत की, इतनी मुनाजात की, इतनी हम्दो सना की, इतनी तराना रेज़ी की, इतने सजदे किए, इतने उसके सामने सर झुकाया कि 80 साल इतना वक्त भी गफलत में ना गुजारा जैसे कि आंख की पलक झपकने का वक्त लगता है। अब बताओ उनकी बराबरी कौन करे? तो मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को इस पर रंजाया। उन्होंने इतनी इबादत की, मेरी उम्मत के लोग अगर इबादत भी करें फिर भी उम्रें थोड़ी है, मुकाबला कैसे होगा? फरमाया मेरे महबूब घबराना, एक रात ऐसी दूंगा 1000 महीनों से ज्यादा अफसल है।
بدقسمت قوم جماعت کی نماز بھی ادا نہیں کرتے، کوشش کر کے مغرب کی جماعت کی نماز ادا کرو، عشاء کی نماز جماعت کی ادا کرو، فجر کی نماز جماعت کی ادا کرو، تاکہ رات جو ہے وہ عبادت میں لکھی جائے۔ ایک اور بتا دوں، ان دنوں میں جو یہ ہفتہ گزر رہا ہے، جماعت کا چھوڑنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر پورے سال میں ایک دن بھی جماعت میں شریک نہ ہو، اتنا بڑا گناہ نہیں ہوتا جتنا آج اور ان دنوں میں ایک جماعت کے چھوڑنے سے گناہ ہوتا ہے۔ اور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات میں اللہ پاک اکثر اور بیشتر لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں، مگر 3 قسم کے 4 قسم کے آدمیوں کی نجات اب بھی نہیں ہوتی۔ مشرک کی نجات نہیں، دل میں کینہ رکھنے والے کی مغفرت نہیں، گھر میں تصویر شوقیہ رکھنے والے کی بخشش نہیں، گھر میں کتا اور خنزیر رکھنے والے کی بخشش نہیں، اور اس گھر میں رحمت کا فرشتہ داخل ہی نہیں ہوتا جس گھر میں بدماشی بدکاری کر کے کوئی مرد اور کوئی عورت بے غسلہ پڑا۔ کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پھٹکار ہے ان لوگوں پر جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری نہ کرے۔ اتنا بڑا انعام، اتنا بڑا اجر، اتنی بڑی اللہ کی نعمت اور مہربانی اور اس کی قدردانی نہیں۔ فرمایا اس رات میں ساری رات اللہ پاک کی طرف سے ندا آتی ہے، اور گناہگار میں تجھے معاف کر دوں، اور بیمار میں تجھے شفا عطا کروں، اور تنگ دستی سوال کر میں تیری تنگ دستی کو دور کر کے فراخی عطا کر دوں۔ بات ساری یقین، قرآن اور ایمان کے بغیر ہم قبروں میں تباہ ہو جائیں۔ حدیث میں آتا ہے نماز قضا کرنے کی وجہ سے اللہ پاک کی طرف سے قبر میں عذاب ہوتا ہے۔ ایک سانپ اتنا زہریلا، اتنا زہر والا مسلط کر دیا جاتا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے فرمایا اتنا زہریلا سانپ ہے، اگر دنیا میں پھنکار مار دے زمین پر قیامت تک سبز گھاس پیدا نہ ہو۔ گنجا ہوتا ہے سانپ، وہ سانپ اللہ پاک کے حکم سے مردے پہ مسلط ہو جاتا ہے، پیروں سے لے کر سر کی طرف کاٹتا ہوا چلا جاتا ہے، اور سر کے لے کر پیروں کی طرف کاٹتا ہوا آتا ہے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ اس کو زبان بھی اللہ نے دے رکھی ہے، وہ کہتا ہے فجر کی نماز قضا کرنے کی وجہ سے مجھے حکم ہے کہ میں تجھے ظہر کی نماز تک ماروں، اور ظہر کی نماز قضا کرنے کی وجہ سے عصر کی نماز تک ماروں، اور عصر کی نماز سے لے کر کے مجھے حکم ہے کہ جو تو نے عصر کی نماز قضا کی ہے اس کی وجہ سے مغرب تک ماروں، اور جب مغرب کی نماز تو نے قضا کی ہے اس کی وجہ سے عشاء تک ماروں، اور عشاء کی جو قضا کی ہے عشاء سے لے کر فجر تک ماروں، تجھے مارتا ہی رہوں۔ عورتوں کو مردوں کو نماز کی نہایت پابندی کرنی چاہیے، اور شب قدر کی قدر کرو۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عباس، میں تجھے ایک نماز ایسی بتاتا ہوں، یا ہر روز پڑھ لیا کر، یا تیسرے دن پڑھ لیا کر، یا ہفتے میں ایک دن پڑھ لیا کر، یا مہینے میں ایک دفعہ پڑھ لیا کر، یا سال میں ایک دفعہ پڑھ لیا کر، یا عمر میں ایک دفعہ پڑھ لیا کر، اللہ پاک تیرے سارے گناہ معاف کر دے۔ وہ ہے صلاۃ التسبیح کے نام سے نماز، صلاۃ التسبیح۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اس طرح سے پڑھی جاتی ہے شمار کر کر کے۔ لوگ جانتے ہیں، عورتیں بھی جانتی ہیں، جس کو پتہ نہ ہو بعد میں مجھ سے پوچھ لینا۔ ہاں تمہیں یہ تو سب کو پتا ہے نا کہ اگر 10 کا نوٹ توڑاؤ تو ایک ایک کے کتنے روپے آنے چاہیے۔
یہ سب کو معلوم ہے کہ 100 کا نوٹ اگر ترائے تو 10 کے کتنے آنے چاہیے. یہ سب کو پتا ہے کہ 5 کے نوٹ کے ایک کتنے آنے چاہیے. اور یہ کسی کو پتہ نہیں کہ جب دم نکل رہا ہو تو منہ سے کیا کہنا چاہیے. یہ سب کہ کوٹھی بنگلے ایئر کنڈیشن محلات ہونے چاہیے. اور یہ کسی کو پتا نہیں کہ قبر کی وحشت اور اندھیری کوٹڑی میں روشنی کا انتظام بھی ہونا چاہیے. تو مالک کائنات نے اسی لیے یہ وقت عطا فرمایا اور یہ نعمت مرحمت فرمائی رمضان المبارک کی اور شب قدر کی کہ ساری رات میں سارا دن میں کمائی کرو، اللہ اللہ کرو، استغفار کرو. فرمایا آسمان سے فرشتے اترتے ہیں اور ہر گھر میں پھیل جاتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے. جبریل کہتا ہے جاؤ اللہ اللہ کرنے والوں سے مصافحہ کر کے آ. فرشتے مصافحہ کرتے ہیں. اور جب رمضان المبارک کی آخری رات آتی ہے اس کو لیلۃ الجائزہ کے نام سے کہا جاتا ہے. سارے مخلوق کے اللہ پاک مغفرت فرما دیتے ہیں، ساری امت کی بخشش اور نجات کا ذریعہ بنا دیتے ہیں. تو فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. ساری رات سلامتی والی ہے، ساری رات نعمتوں والی ہے، رحمتوں بھری رات ہے، کرم بھری رات ہے، بھاگا والی رات ہے، رحمتوں والی رات ہے. اس لیے سلام. ہر شر سے امن ہے، سلامتی ہے. ہر فساد سے امن ہے، سلامتی ہے. ہر تکلیف سے امن ہے، سلامتی ہے. صحابہ کہتے ہیں کہ جب رمضان المبارک کا اخیر آیا کرتا تھا صحابہ چیخیں مار مار کے رویا کرتے تھے، الہی پھر رمضان نہ جانے کس کو آئے گا اور کس کو نہیں. مدینے کی گلیوں میں صحابہ رویا کرتے تھے، مدینے کی گلیوں میں چیخ و پکار ہوا کرتی تھی کہ ہائے گیا رمضان چلا گیا، نہ جانے پھر زندگی میں آئے گا یا نہیں آئے گا، ہمارے گناہ کیسے معاف ہوں گے، ہماری توبہ کیسے قبول ہوگی، ہماری استغفار کیسے قبول ہوگی، درود پاک کے درجے کیسے بڑھیں گے، تلاوت قرآن پاک پر انعام زیادہ سے زیادہ کیسے ملے. ان حضرات کا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ یقین تھا. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحری کھا رہے، صحابی آیا، فرمایا آؤ برکت والا کھانا کھا لو، اور فرمایا اسے ساری عمر نہ چھوڑنا. اندازہ لگا، پیٹ اپنا بھرو، کھانا کھاؤ، ذائقہ منہ میں لو اور ثواب بھی لو. اس نیت سے کھاؤ کہ کالی کملی والے کی سنت ہے، حضور کا حکم ہے. اس لیے یہ ارادہ نہ کرو کہ اس لیے کھا رہا ہوں دن میں بھوک نہ لگے، ثواب نہیں ملے گا. ایک گھونٹ پانی پی، نیت یہ کر کے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کروں گا، حضور کی غلامی کروں گا، اطاعت کرتا کرتا مر جاؤں گا، اس پر اجر ملے گا، ثواب ملے گا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ گھڑیاں نہ جانے کس کس کے لیے آخری گھڑیاں ہیں، یہ مہینہ نہ جانے کس کس کے لیے آخری مہینہ ہے. ابھی رمضان المبارک سے 2-4 دن پہلے ادھر جلال پور کی طرف ایک کشتی میں 45 مرد بچے عورتیں زیادہ بھر گئی، شادی کے لیے جا رہے ہیں. گھروں کو جندرے مار کے گئے، شام کو آ کے کھول لے گئے. خدا کی قسم جندرے کھولنے والے آج تک واپس نہ آئے. لاشیں نہ ملی، بچوں کی لاشیں نہ ملی، عورتوں کی نہ ملی. انہیں کیا پتا تھا کہ شادی نہیں بربادی ہونے والی ہے. یہ جو روزہ نہیں رکھتے نا، ان کا اللہ پر ایمان نہیں، ان کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر یقین نہیں. اگر یقین ہو یہ اس طرح کھاتے پیتے پھرے. رمضان کا روزہ جھوٹ بولے، رمضان کا روزہ کوئی مسلمان کا بیٹا رشوت وصول کر، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا.
رمضان کا مہینہ اور کم تولتا رہے، رمضان المبارک کا مہینہ اور کم ناپتا رہے، رمضان المبارک کا جنتی مہینہ اور دھوکہ دے فریب کرے۔ یہ تو جنتی مہینہ ہے، جنت بناؤ، دوزخ اللہ پاک نے بند کر دی، اپنے اوپر جہنم کو حرام کرنے کی کوشش کرو۔ ارے بند ہو گئی تو اسے بند ہی رہنے دو۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ جی دیہڑیاں نہیں لگتی، پھر بچوں کو کہاں سے کھلائے؟ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ بچوں کا خدا تو ہوا نا، بچوں کو پالنے والا تو ہے، ان بچوں کا پیٹ بھرنے والا تو کب سے بن گیا؟ خدا کا قرآن سن، فرمایا بلا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق نحن نرزقکم وإیاہم۔ اپنی اولاد کو قتل نہ کیا کرو، اپنی اولاد کو دیکھ کر تنگ نہ ہوا کرو، ان کا کپڑا کہاں سے لاؤں، ان کے لیے روٹی کہاں سے لاؤں، ان کا خرچہ پورا کیسے کروں؟ اللہ پاک فرماتے ہیں مجھے اپنی کبریائی کی قسم، ان کو تجھے بھی روزی ان معصوم بچوں کے صدقے میں مل رہی ہے۔ نحن نرزقکم وإیاہم۔ تیرا عمل، تیری کرتوت، تیری بدعمالی، تیری روح سیاہی اس قابل کہاں ہے کہ تجھے پانی کا گھونٹ دیا جائے، تجھے روٹی کا ٹکڑا دیا جائے؟ فرمایا مجھے اپنے مالک کائنات ہونے کی قسم ہے، مجھے اپنی بے نیازی کی قسم ہے، مجھے اپنی خدائی کی قسم ہے، یہ چھوٹے چھوٹے بچے، یہ بے گناہ، یہ معصوم جو تیرے گھر میں رہتے ہیں، ارے ان کی وجہ سے مجھے روٹی مل رہی ہے، ورنہ تجھے تو میں مٹی چٹانے کو بھی تیار ہے۔ پھر بندہ خدا کیسے بنا؟ پالنے والی ذات خدا کی ہے، بندہ نہیں۔ چلو اگر یہ بھی سوچا کہ یار ایک مہینے کی آمدنی اگر نہ کی تو کمی ہو جائے گی، تمہیں کیا خبر اگر ایک ذرا سا رگڑا لگ گیا بیماری کا تو ڈاکٹر تو سارے مہینے کے پیسے ایک چکر میں لے جائے گا۔ توبہ توبہ توبہ۔ کل ہی بتا رہے تھے ہمارے حاجی صاحب کو داخل کرنے کے لیے گئے، ایک کمرے کے ایک دن کے 300 روپے، کولر والے کمرے کے ایک دن کا 150 اور اے سی والے کمرے کا ایک دن کا 300۔ اللہ تیری پناہ، اللہ تیری پناہ، اللہ تیری پناہ۔ یہ ڈاکٹر ہیں یا جہنم کے دروغے ہیں، پتہ ہی نہیں کہاں لے جاتے اتنے پیسے۔ ایک دن کے 300 ایک کمرے کے، دوائیوں کے بغیر۔ تیری سمجھ میں تو آتا نہیں کہ یہ ڈاکٹر صاحبان ہے یا حضرت اسرائیل کا کنبہ ہے، یعنی 9000 روپے مہینہ ایک کمرے کا ہو گیا نا۔ تو پھر یاد رکھو جنت بھی سستا نہیں ہے، بڑی قیمت ہے جنت کی، بڑی قیمت ہے۔ اور ویسے دیکھو تو کچھ بھی نہیں، ویسے دیکھو تو کچھ بھی نہیں۔ مالک بن دینار سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، بزرگ ہے، اللہ والا ہے، اس کے سامنے سے ایک باندی گزری، ایک لڑکی گزری، بڑی خوبصورت ہے، بڑے کپڑے ہیں، بڑی خوشبو ہے، بڑی چٹک مٹک ہے، بڑا ہی ناز و نیاز ہے، اور بڑی عجب ہے، بڑی خود بینی ہے، بڑی حسینہ ہے، بڑی اکڑ اکڑ کے چل رہی ہے۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ نے اس لڑکی سے پوچھا کہ تیری کیا قیمت ہے، کیا قیمت ہے تیری؟ باندی تھی نا، پہلے زمانے میں باندیاں بکا کرتی تھی، کہ تیری کیا قیمت ہے؟ اس نے جب مالک بن دینار کے کپڑوں پہ نظر ڈالی، پھٹے پرانے غریب آدمی، کہنے لگی شکل تو دیکھو میری قیمت پوچھنے والے کی، خریدنے والا منہ تو بنا پہلے۔ اچھا اتنی عقل کرتی ہے، بتا تو صحیح تیری کیا قیمت ہے؟ وہ کہنے لگے اچھا تو ہی بتا فقیر، تو ہی بتا میری قیمت کیا ہے؟ تو مالک بن دینار فرمانے لگے میرے نزدیک تیری قیمت کھجور کی 2 گٹھلیاں،
کھجور بھی نہیں، میرے نزدیک تیری قیمت کھجور کی 2 گٹھلیاں۔ تو بڑی ہنسی، انہوں نے کہا واہ واہ، خوب قیمت لگائی میری، ذرا آؤ تو صحیح، میرے مالک سے میری قیمت پوچھنا جس کی وہ باندھی تھی۔ اس نے سوچا چلو میرا مالک 2 گھڑی ہنسے گا، دل لگی ہوگی، مذاق ہوگا۔ مالک بن دینار کو فقیر سمجھ کے ساتھ لے گئی اور وہاں جا کے کہنے لگی اپنے مالک سے کہ ذرا اس سے میری قیمت پوچھنا۔ انہوں نے کہا بھئی فقیر کیا قیمت ہے اس باندھی کی؟ انہوں نے کہا جی کھجور کی 2 گٹھلیاں۔ انہوں نے کہا اتنی کم قیمت کیوں؟ مالک بن دینار فرمانے لگے اس میں عیب بہت زیادہ ہے، خامیاں ہیں، نقص بڑے ہیں، پسینہ آ جائے تو بدبو آنے لگے، منجن مساج نہ ملے تو دانت میلے ہو جائے، سرما نہ ڈالے تو آنکھیں اچھی نہ لگے، سر میں تیل نہ لگائے تو ڈین نظر آئے، کپڑے صاف نہ ہو تو چڑیل نظر آئے، پیشاب رک جائے بیمار نظر آئے، پخانہ رک جائے بیمار نظر آئے، ہوا رک جائے بیمار نظر آئے، کھانے کو نہ ملے تڑپ تڑپ کے مر جائے، پانی نہ ملے ترس ترس کے مر جائے۔ جس لڑکی میں اتنے عیب ہو، کھجور کی 2 گٹھلیوں سے زیادہ اس کی کوئی قیمت نہیں۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ سے وہ کہنے لگا اس باندھی کا جو مالک تھا، انہوں نے کہا پھر یہ تو ہر عورت میں عیب ہے، ہر عورت پخانہ بھی کرتی ہے، پیشاب بھی کرتی ہے، ہوا بھی خارج کرتی ہے، پسینہ بھی آتا ہے، تھوکتی بھی ہے، کھانے کو مانگتی ہے، پینے کو مانگتی ہے، پہننے کو بھی چاہیے، کوئی ایسی عورت بھی ہے جو یہ ساری چیزیں مانگے ہی نہ؟ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے ہاں میرے پاس ہے، نہ تو اس سے کپڑا مانگے، نہ کھانے کو مانگے، نہ پینے کو مانگے، نہ مساگ مانگے، نہ سرما مسی مانگے، نہ میک اپ کا سامان مانگے، نہ کپڑا مانگے، کوئی شاید اس سے نہ مانگے، نہ نیند آئے، نہ بیمار پڑے، نہ ڈاکٹر لانا پڑے، نہ حکیم لانا پڑے، کوئی بلانا بھی نہ پڑے۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میرے پاس ایسی عورت ہے، نہ تیری موت آئے، نہ اس کی موت آئے، نہ جدائی کبھی بھی ہو۔ دنیا کی عورت کے ساتھ جب آدمی بغل گیر ہوتا ہے نا، عورت آدمی کے بغل میں ہو، پیار کر رہا ہو، اور دل میں یہ بات آ جائے کہ آج تو یہ میری بغل میں ہے، کل پتہ نہیں کہاں ہوگی یا قبر میں ہوگی، خدا کی قسم ہاتھ ڈھیلے چھٹ جائیں گے، بدن ڈھیلا چھٹ جائے گا، طبیعت پھر جائے گی۔ تمہارا سودا تو اس باندھی کے مالک نے مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ سے پوچھا کہ اس کی قیمت بتا پھر کیا ہے، جو عورت پسینہ نہ آئے، نہ کھانے کو مانگے، نہ پینے کو طلب کرے، نہ لباس لانا پڑے، نہ ڈاکٹر حکیم کی ضرورت پڑے، کوئی چیز نہیں۔ تو مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے اور لوگوں اس عورت کی قیمت، جنتی حور کی قیمت، پچھلی رات ہو، رمضان کا مہینہ ہو، تہجد کا وقت ہو، نماز اس کی قیمت ہے۔ آج عادت نہیں، صبح اٹھیں گے نا سحری کے وقت سگریٹ پیتے رہیں گے، حقے پہ زور لگائیں گے، ایک عورت کھانا پکائے گی، باقی برتن ادھر رکھ یہ کر، اور یہ نہیں کہ 2-4 رکعت نماز نفل ادا کر لوں، یہ دن پھر شاید کس کو آئیں گے اور کس کو نہیں آئیں گے۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ توفیق دی اور یہ وقت عطا فرمایا، اس کی قدر کرو، رات کو بھی قدر سے گزارو، دن کو بھی قدر سے گزارو، توبہ استغفار کا اہتمام بناؤ، جتنے دن باقی ہے قرآن مجید کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرو، صلاۃ التسبیح پڑھو، استغفار کرو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ورد کرو، کپڑے بھی دھو، اللہ اللہ بھی کرو، برتن بھی مانجو، کلمہ کا ورد بھی کرو۔ حدیث میں آتا ہے، سنو میری بات عورت مرد کان لگا کر، حضور فرماتے ہیں جو زبان
میرا نام لیتی ہے اس زبان کو جہنم میں ڈالتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے۔ اس میں آتا ہے، ارشاد ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ بعض لوگ اللہ کی زمین پہ چلتے ہیں، بعض لوگ اللہ کی زمین پہ چلتے ہیں اور زمین اللہ سے یہ اجازت مانگتی ہے، پروردگار اگر اجازت ہو میں اس کو نگل جاؤں، میں نہیں چاہتی کہ اس کے منحوس قدم مجھ پہ پڑتے رہیں، اجازت ملے میں اس کو لقمہ بنا کر کے نگل جاؤں، اس کو زمین کی تہ میں لے آؤں۔ اور ایک اور ارشاد ہے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، یوں فرمایا کہ جب قوم کے اندر 3 چیزیں ہو جائیں، جب کسی قوم میں 3 عادتیں، 3 خصلتیں، 3 برائیاں پیدا ہو جائیں تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ قوم پھر زمین کے اوپر بسنے کے لائق نہیں رہتی، اس قوم کو زمین کے اندر غرق ہو جانا چاہیے۔ وہ کون سی باتیں ہیں؟ ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ پہلی بات تو ان کی یہ ہے کہ جب قوم کے امیر لوگ، غنی لوگ، مالدار لوگ بخیل ہو جائیں، اللہ تعالیٰ نے جو ان کو سرمایہ دیا ہے، رب العالمین نے جو ان کو پیسہ اور دولت دی ہے، اس میں کسی غریب کا وہ حصہ ہی نہ رکھے۔ چنانچہ آج آپ دیکھ لیں فالتو لاکھوں روپیہ لگ جائے گا، لیکن کسی بیوہ کے گھر 1 سیر آٹا دینا، کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہوا امیر آدمی شرماتا ہے کبھی میرے ہاتھ کی ہتھیلی نہ گھس جائے۔ حالانکہ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بعد وقت ایسا قبولیت کا ہوتا ہے جو آدمی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیر دے محبت کے ساتھ، یہ بچہ یتیم ہے، اس کا لاڈ اجڑ گیا، اس کا مان اجڑ گیا، اس کا ابا رخصت ہو گیا، اس کو گود میں بٹھا کر پوچھنے والا چلا گیا بیٹا تو کیا چیز کھاوے گا؟ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جب یتیم کے سر پہ آدمی محبت کے ساتھ، شفقت کے ساتھ ہاتھ پھیرتا ہے، اللہ پاک یوں فرماتا ہے مجھے اپنی کبریائی کی قسم جتنے بال اس کے ہاتھ کے نیچے آ جاتے ہیں اتنی نیکیاں ہاتھ پھیرنے والے کے نام اعمال میں لکھ دی جاتی ہے۔ مگر ہمارے یہاں دستور نہیں، غریب کو مارو اور نیچا کرو اسے۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں، راستے میں کچھ بچوں کو کھیلتے ہوئے آپ نے دیکھ لیا، بڑی خوشی سے چھلانگے لگا رہے ہیں، بچے کھیل رہے ہیں، ایک بچہ دیوار کے ساتھ بالکل مونچھا غمزدہ پریشان کھڑا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ مبارک اس بچے پہ پڑ گئی، آپ نے قریب تشریف لا کر اس سے پوچھا او بچے، سارے بچے کھیل رہے ہیں تو کیوں نہیں کھیلتا؟ کہنے لگا میرا کھلانے والا دنیا سے چلا گیا، کیسے کھیلوں؟ ابا نہیں، اماں نہیں، ہر وقت پریشان رہتا ہوں، لوگوں کے دروازوں پہ چوکھٹوں پہ دھکے کھاتا ہوں۔ آپ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رحمت والے ہاتھ سے اس یتیم کی انگلی پکڑی اور اپنی ساتھ پیار کرتے ہوئے تشریف لے آئے، فرمایا جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اللہ والی آج اللہ پاک نے تجھے بڑی غنیمت بخشی ہے، بڑی دولت دی ہے، عید کا دن ہے، میں عید کی نماز کے لیے جا رہا تھا، بچے سارے خوشیاں منا رہے تھے، یہ بچہ دیکھا میں نے بڑا غمزدہ کھڑا تھا، بڑا پریشان کھڑا تھا، اب میں نے اس سے پوچھا آج عید کا دن ہے تو خوشی کیوں نہیں مناتا؟ بچہ نے جواب دیا میری خوشی منانے والے دونوں ہی چلے گئے۔ آج اللہ نے یہ موقع بخشا ہے، اسے نہلا دھلا، اس کو نئے کپڑے پہنا، معصوم بچے کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے فرمایا بیٹا گھبرانا، یہ عائشہ
आमिना सिद्दीका तेरी अम्मा है, मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आज से तेरा अब्बा बन गया हूं। नहलाया धुलाया, खिलाया पिलाया, हंसाया, उसे बुलाया, साथ लेकर जब हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उन बच्चों के पास से फिर गुजरे जो पहले खेल रहे थे। उस जमाने के तो बच्चे भी समझदार थे, आज तो चिट्टी दाढ़ी वालों को समझ नहीं है। कब्र बिल्कुल किनारे, कब्र के किनारे पे खड़े हैं, फिर भी समझ नहीं। किसी को हसद ने मारा, किसी को तकब्बुर ने मारा, किसी को दौलत की बीमारी ने मारा, इसी को मजजूब कहता है। नफ्स और शैतान खंजर दर बगल। कोई आदमी अपने बारे में इत्मीनान न करे कि मेरा मामला ठीक हो गया, न जाने आखिरी वक्त में क्या बन जाएगी। एक अल्लाह वाले का इंतकाल होने लगा, आखिरी वक्त है। खानदान उस अल्लाह वाले का चारों तरफ बैठा हुआ है, मुरीदीन बैठे हुए हैं, अल्लाह वाले के चारों तरफ हल्का बैठा हुआ, आखिरी वक्त है। अरबी जुबान में जिसका तर्जमा ये है, उसकी जुबान से एक बात निकलती है, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं। मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा, हजरत जी दुनिया दुरूद शरीफ पढ़ती है, मरते वक्त कलमा पढ़ते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं, ये आप अभी नहीं क्या फरमा रहे थे? तो यूं फरमाया, तुम्हें क्या मालूम है, शैतान मेरे सामने खड़ा था और कहता था मैंने दुनिया को फंसाया, दुनिया को वरगलाया, दुनिया को बहकाया, तू मेरे फंदे से फंस गया, तेरे इल्म ने, तेरी नेकी ने बचा लिया। तो मैं कहता था जालिम अभी तो सांस आ रही है, ना जाने क्या बनेगी, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं। इसी को मजजूब कहता है, क्या मालूम क्या बन जाएगा, किस हाल में दम निकलेगा, रात को क्या हो जाएगा, दिन को क्या बन जाएगा। फरमाया नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, वार होने को है ए गाफिल संभल। आया दुश्मन का वार। 4 नमाजें पढ़ी, बाकी सारी दुनिया काफिर नजर आने लग जाती है। मैं नमाजी हूं, ये सारे बेईमान फिरते हैं। शैतान पैदा करता है ये चीजें। अगर अल्लाह नाम पे थोड़ी सी कभी खैरात कर दी तो बहाने बहाने लोगों के सामने जिक्र हो रहा है, अजी आजकल तो हमारे कारोबार नहीं, वरना इंशाअल्लाह फला मस्जिद जो है ना ये हमने बनाई थी। बहाने बहाने बताना। इसलिए मजजूब कहता है घबराया ना कर और अपने आप को इत्मीनान न दिलाया कर। कहता नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, वार होने को है ए गाफिल संभल। चला शैतान का खंजर, चला शैतान का खंजर, लगाया उसने दो, लगाया उसने दो। लोगों का ख्याल यह है कि शैतान सिर्फ वो, शैतान के बहकाई में वो आदमी आता है जो किसी को कत्ल कर दे। लोगों के नजदीक सिर्फ जिना करना गुनाह है, कत्ल करना गुनाह है, चोरी करना गुनाह है, डाका मारना गुनाह है, और चौथी चीज गुनाह ही कोई नहीं। हजरत उस्मान गनी ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुबारक मजलिस है, सहाबा किराम का दौर है, नबी का दोहरा दामाद, मजलिस है उस्मान ज़िन्नुरैन की। एक आदमी मजलिस में आके बैठा, हजरत उस्मान की मजलिस में एक आदमी आके बैठा तो हजरत उस्मान फरमाते हैं, तवज्जो, हजरत उस्मान फरमाते हैं, यूं नहीं फरमाया कि तूने ऐसा किया है, उसे जलील नहीं किया, बल्कि यूं फरमाया लोगों को शर्म नहीं आती, लोग आंख का जिना करके मेरी मजलिस में आके बैठते हैं, लोग आंख का गुनाह करके मेरी मजलिस में आके बैठते हैं। तो दौर था ना सहाबा किराम का, फौरन चोट की किसी ने कि नबी के बाद वही आनी शुरू हो गई।
یعنی آپ کو کیسے پتا چل گیا کہ کوئی آدمی غلط نگاہ ڈال کے آیا؟ اس کی رستے میں نظر کہیں غلط پڑی تھی آنے والے کی، آپ کو کیسے پتا چلا؟ یعنی بات کرنے والے کو بھی دیکھو اور پھر چوٹ کرنے والے کو بھی دیکھو۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بھائی پاک مجلس میں اگر ایک تولا بھی کوئی پخانہ لے کر آ جائے تو بدبو تو آ ہی جائے گی نا۔ صحابہ کی پاک مجلس میں اگر کوئی آنکھ کا زنا بھی کر کے آیا فرمایا مجلس کے اندر بدبو پھیل گئی۔ تو اللہ والوں کی مجلس ہے اور اللہ والوں کی رفاقت ایک بہت بڑی چیز تھی، کبھی لوگ حاصل کیا کرتے تھے، اب تو ہر آدمی پیر ہے، ہر آدمی لیڈر ہے، ہر آدمی چودھری ہے، ہر آدمی بڑا بنا ہوا ہے، چھوٹا ہم میں کوئی ہے ہی نہیں۔ اور ان ولیوں کی بھی الگ الگ بیچاروں کی رمزیں ہوتی ہیں۔ علماء کرام نے لکھا ہے حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ دلی میں مزار ہے، بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں۔ دیکھو میں ذکر خیر کر رہا ہوں نا، کئی لوگ تمہیں نکلتے ہوئے ٹانگے والے، گھوڑے والے، رکشے والے کہتے ہیں قاری علی ولیوں کو نہیں مانتا۔ میں یہ ذکر خیر ولیوں ہی کا تو کر رہا ہوں۔ بات صرف اتنی ہے، تمہیں اچھی لگے یہ بری لگے، میں ننگوں کو نہیں مانتا۔ میرے نزدیک ولی وہ ہے جس کی رگ رس سے، نس نس سے، خون کے قطرے قطرے سے، ہر ادا سے، ہر سنت سے، ہر طریقے سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زندہ ہوتا ہو۔ میں اس کو ولی نہیں مانتا جو کپڑوں سے ننگا پھرتا ہو۔ خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کو بھٹیارے نے دیکھا، ایک تباہی تندور والا حضرت خواجہ صاحب کو دیکھا کہ جامع مسجد دلی کے پیڑیوں پہ، سیڑھی پہ کبھی چڑھتے ہیں کبھی اترتے ہیں، کبھی چڑھتے ہیں کبھی اترتے ہیں، پریشانی کا عالم۔ تو تباہی تو ضرور تھا، بھٹیارا تو تھا، مگر تھا تو دلی کا۔ وہ سمجھ گیا کہ حضرت کو کوئی پریشانی ہے، پہنچا اور جا کے کہنے لگا حضرت کیا بات ہے، آج رات کافی گزر گئی ہے، آرام فرماؤ، کبھی چڑھتے ہو کبھی اترتے ہو، پریشانی کیا پریشانی ہے؟ فرمایا 4 مہمان ہیں، کھانا کھلانا ہے، میرے پلے کچھ نہیں۔ اندازہ لگاؤ ابھی ابھی ولی یہ کہہ رہا کہ میرے پلے دھیلا دمڑی کچھ نہیں، 4 مہمان ہیں، شرمندہ ہوں ان کو کھانا کھلانے کے لیے۔ تو وہ کہنے لگا حضرت یہ کون سی فکر کی بات ہے، میں بھی لاتا ہوں۔ وہ کھانا لایا اور حضرت کے مہمانوں کو کھانا کھلایا، کھانا کھا لیا، فارغ ہو گئے۔ دیکھو ولی کی بات، ابھی تو کہتا تھا کہ روٹی نہیں ہے، اور ابھی ابھی وہی ولی کہتا ہے بٹیارے کا ہاتھ پکڑ کے مانگ کیا مانگتا ہے، مانگ کیا مانگتا ہے۔ اب تیرے جیسا اگر وہاں ہوتا تو کہتا کہ جی کوئی گورنری سرمنری دلاؤ، اسمبلی کی ممبری دلاؤ، کوئی تھوڑے علاقے کا ڈھیر سیاح ہو گیا تو آخیا کہ جی میں کو گئی پر نہ دو، پہلی پرانی تھی گئی ہے ہوں میں کو کوئی نوی لاوی چا پر نہ ہو، یہ شے منگنی ہے اور کیا منگے۔ خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ بٹیارے کا ہاتھ پکڑے کھڑے ہیں، فرمانے لگے مانگ کیا مانگتا ہے۔ وہ تباہی بھی دلی کا تھا نا، کہنے لگا حضرت بس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، بس آپ رہنے دیں۔ فرمایا نہیں نہیں، مانگ کیا مانگتا ہے۔ اس نے کہا حضرت پھر اگر دینے پہ آئے ہو نا، اور اگر اتنا ہی دریائے کرم جوش میں ہے اور آپ دینے کا جذبہ لیے ہوئے ہیں، پھر مجھے اپنے جیسا بنا دو، اپنے جیسا بنا دو۔ کیا مانگا ہے؟ مجھے اپنے جیسا بنا دو۔ فرمایا نہیں برداشت کر سکے گا۔ کہنے لگا پھر پوچھتے کیوں ہو کیا مانگتا ہے، جب دینا ہی کچھ نہیں تو پوچھتے کیوں ہو، اگر دینے پہ آئے ہو اپنے جیسا بنا دو۔ یوں لکھا ہے کہ خواجہ باقی باللہ نے اس بٹیارے کو اپنے سینے سے لگا کر کے تھوڑا سا دبایا تھا، پٹاخ کر کے روح نکل گئی بٹیارے کی۔
بلا جو تجلیات خداوندی بتدریج آہستہ آہستہ سینے میں آئے تھے، ان کا کرنٹ وہ یکدم برداشت کیسے کرتا؟ میرا عرض کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم لوگ اپنے آپ کو کب سنبھالیں گے، اور وہ کون سا وقت آئے گا کہ ہم اس بات کے قائل ہوں گے اور تسلیم کریں گے کہ جو کرتا ہے خدا کرتا ہے، بندہ کچھ نہیں کر سکتا۔ تو میں نے اس لیے عرض کیا، مجذوب کہتا ہے نفس اور شیطان ہے خنجر در بغل، نفس اور شیطان ہے خنجر در بغل، وار ہونے کو ہے اے غافل سنبھل۔ کبھی 4 دن بیٹھ کے اللہ اللہ کر لی، تسبیح پھیر لی، تو دوسروں کو یہ تو دنیا کے دھندے میں پھنسے ہوئے ہیں، میں بہت بڑا ولی ہوں، میں بہت بڑا ابدال ہوں، مجھ سے بڑا تو کوئی نیک ہے ہی نہیں۔ یہ بہت بڑی مار ہے شیطان کی۔ اسی کو کہتا ہے کہ نفس اور شیطان ہے خنجر در بغل، وار ہونے کو ہے اے غافل سنبھل، آ نہ جائے دین و ایمان میں خلل، آ نہ جائے دین و ایمان میں خلل، باز باز اے بدعمل۔ کچھ تو سوچ، کس کی تو پیداوار ہے، کس نے تجھے بنایا، کس نے تجھے یہ آنکھیں دی، کس نے یہ لب دیے، کس نے یہ دل دیا، کس نے یہ دماغ دیا، کس نے یہ شعور بخشا، کس نے یہ ساری چیزیں عطا فرمائی؟ اللہ پاک کی ذات فرماتی ہے او لوگو مجھے بھی بڑا دکھ لگتا ہے، مجھے بھی بڑا صدمہ ہوتا ہے، میرا قہر جوش میں آ جاتا ہے جب پیاری شکل بناؤں میں، پیاری صورت بنائی میں نے، پیارا ماتھا سونی شکل بنائی میں نے، جب میری چوکھٹ کے سوا دوسروں کے دروازے پہ جا کے تو ماتھا رکھتا ہے، فرمایا میرا قہر جوش میں آتا ہے تجھے برباد کر دوں۔ سب کچھ میں نے دیا، سب کچھ میں نے بخشا، اور پھر بھی شاہ عبد القدوس گنگوہی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگوں میں سے گزرے ہیں، بہت بڑے اللہ والے تھے۔ ایک راستے سے گزر رہے ہیں، مریدین ساتھ ہیں، حلقہ ساتھ ہے، راستے میں ایک گندگی کا ڈھیر پڑا ہوا تھا، بدبو آ رہی تھی، تو شاہ عبد القدوس نے اپنے حلقے اثر کے لوگوں سے اور مریدوں سے کہا ٹھہر جاؤ۔ حالانکہ لوگ ناک پہ کپڑا رکھ کر جلدی گزرنا چاہتے تھے، بدبو سے بچنے کے لیے تیز رفتار وہاں سے گزرنا چاہتے تھے، مگر شیخ کے کہنے پر کھڑے ہو گئے۔ شکر ہے تم نہ تم جیسے وہاں مرید بھی نہیں تھے، ورنہ کہتے کہ اے پھٹ گیا شیخ ہے تو پتہ ہی نہیں لگتا برائی دا چنگائی دا، گندگی دے پہ کول ساں کو کھڑائی کھڑے۔ شاہ عبد القدوس رحمت اللہ علیہ گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا او لوگوں یہ گندگی، یہ پخانہ، یہ افولت والی چیز تمہیں ایک سبق دے رہی ہے۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ گندگی سبق دے رہی ہے، کہ ہاں یہ بدبو کا ٹھکانہ یہ سبق دے رہا ہے، کہ ہاں یہ ایک سبق تمہیں پڑھا رہا ہے۔ اور وہ کیا؟ شیخ فرمانے لگے یہ گندگی تم سے کہتی ہے او لوگوں کل سے پہلے میں مٹھائی کی صورت میں حلوائی کی تھال میں رکھا ہوا تھا، جو دیکھتا تھا اس کے منہ میں پانی آ جاتا تھا، حلوے کی صورت میں تھا، جلیبی کی صورت میں تھا، امرتی کی صورت میں تھا، اور اے گندگی کا ڈھیر لوگوں تم سے یہ کہتا ہے کل میں فروٹ والے کی ٹوکری میں رکھا ہوا تھا، اناج کی شکل میں تھا، غلے کی شکل میں تھا، پھل کی شکل میں تھا، فروٹ کی شکل میں تھا، مٹھائی کی صورت میں تھا، جو مجھے امید ہے آپ کو بیان پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو بیان پسند آیا تو ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔